नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, क्योंकि हम लोगों के इस्लामी बाबरकत महीने जारी हैं और शब मेराज के वाक़े को हम लोग डिस्कस भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह उसको तफसील के साथ हम लोग कंप्लीट भी करेंगे। रजब के बाद शबान और फिर रमज़ानुल मुबारक इंशाल्लाह आने वाला है और इन महीनों में लोग ज़कात अदा करते हैं, लेकिन हम लोगों को काफ़ी लोगों को ये क्लियर ही नहीं होता कि ज़कात किसके ऊपर फ़र्ज़ है। तो आज की हम इस वीडियो में जानेंगे कि ज़कात किस पर फ़र्ज़ है। पहली बात तो ये कि हम लोगों को ये क्लियर कर लेना चाहिए कि ज़कात का निसाब क्या है। अगर आपके पास 7.5 तोले सोना है या 52.5 तोले चांदी है या आपके पास सेविंग्स हैं जिससे आप 52.5 तोले चांदी ख़रीद सकते हैं, तो आप साहिब निसाब हैं, तो आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है। आपने कम से कम अपना देखना है। ये ज़रूरी नहीं है कि अब आप कहें जी मेरे पास पैसे तो हैं, थोड़ा सा सोना भी है, थोड़ा सा चांदी भी है, थोड़े से पैसे भी हैं। फिर आपने इन तीनों चीज़ों को मिला के चेक करना है कि आया जो सोना पड़ा है, जो चांदी पड़ी है, जो कैश सेविंग्स पड़ी है, उससे आप 52.5 तोला चांदी ख़रीद सकते हैं। अगर आप ख़रीद सकते हैं 52.5 तोला चांदी, तो फिर आप साहिब निसाब हैं। और सेविंग्स भी अगर आपके पास कैश में पड़ी हैं, तब भी आपने ये देखना है कि जितनी मेरे पास सेविंग्स पड़ी हैं उससे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, तब भी आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है। अगर अब आपके पास कुछ पैसे नहीं हैं, ना चांदी है, सिर्फ़ आपके पास सोना है, तो फिर आपने ये देखना है कि आया मेरे पास सोना जो है वो 7.5 तोले है। अगर वो 7.5 तोले है तो फिर आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है। ये हो गया ज़कात का निसाब, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग ये जानते हैं कि ज़कात किसके ऊपर फ़र्ज़ है। ज़कात मुसलमान पर फ़र्ज़ है और ये मुसलमान को ही अदा करनी चाहिए। मतलब देने वाला भी मुसलमान हो और ज़कात लेने वाला भी मुसलमान हो। ये हमारे घरों के अंदर अक्सर लोग ये कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं करते। जो हमारे घरों में नॉन मुस्लिम मेड्स आती हैं, अक्सर औरतें उन्हीं को अपनी ज़कात अदा कर देती हैं कि ये हमारे घरों में काम करती हैं, तो इनका पहला हक़ है, इनको देना चाहिए ताकि ये हमारे घरों में अच्छे से काम करती रहें, हमें छोड़ के ना जाएं। ऐसे का हम कॉन्सेप्ट उन्होंने बनाया होता है, जबकि ये बिल्कुल ठीक नहीं है। जो मुसलमान है वो ज़कात अदा करेगा और अल्लाह ताला ने ये दस्तूर जो बनाया है, ये जो शरीयत हमें दी है, ज़कात के ज़रिए जो मालदार आदमी है वो अपने माल को पाकीज़ा करता है और इस तरह किसी मुस्तहिक की, किसी गरीब इंसान की दूसरी साइड पर मदद होती है। तो मुसलमान ही को ज़कात आपकी अदा होगी, ये आप लोगों ने क्लियर रखना है। किसी भी नॉन मुस्लिम को ज़कात नहीं लगती। फिर दूसरी बात ये कि बालिग मर्द और औरत पर ज़कात फ़र्ज़ है, किसी भी नाबालिग मर्द और औरत पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। किसी दीवाने पर, किसी का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। किसी का कोई ग़ुलाम है तो उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। ये जो ग़ुलाम और आज़ाद का कॉन्सेप्ट है, ये सिर्फ़ आपको बताने के लिए है, जबकि अब तो कोई ग़ुलाम नहीं होता, ना कोई कनीज़ होती है। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके नॉलेज के लिए मैंने डिस्कस किया है। इसके बाद निसाब का मालिक होना, यानी जिसके पास निसाब जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है कि 7.5 तोले सोना हो या 52.5 तोले चांदी हो या इतनी सेविंग्स हो जिससे वो 52.5 तोले चांदी खरीद सकता हो, तो वो साहिब निसाब है। अगर इससे कम है, जो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ, तो उसके ऊपर भी ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। अब इसके बाद एक बहुत ज़रूरी कॉन्सेप्ट वो ये है कि आप जो आपका निसाब है, जो गोल्ड है या सेविंग्स है, जो कैश है, वो जो जिस तरीके से भी आप किसी चीज़ के मालिक हैं, आपके कब्ज़े में वो हो, तब आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, वरना नहीं। मसलन अगर किसी ने अपना माल ज़मीन में दफन कर दिया और जगह भूल गया और काफ़ी सालों बाद उसे जगह याद आई और उसका माल मिल गया, तो जब तक माल नहीं मिला था उस वक़्त की ज़कात उसके ऊपर वाजिब नहीं है, क्योंकि निसाब का मालिक तो वो था, यानी उसकी चीज़ जो थी उसका वो मालिक तो था, लेकिन उसके कब्ज़े में नहीं थी। यानी आप किसी सोने के, चांदी के, किसी भी चीज़ के, किसी प्रॉपर्टी के आप मालिक हैं लेकिन आपके कब्ज़े में नहीं है, तो तब भी आप के ऊपर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। अगर आप किसी चीज़ को ओन कर रहे हैं, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी कस्टडी में है, तब आपके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है।
اس کے علاوہ جو ہے جو نصاب ہے وہ قرض سے فری ہو، مگر یعنی کہ کسی کے پاس اگر 1000 ہے مگر وہ 1000 کا قرض دار بھی ہے، یعنی اس نے کسی کو قرض بھی 1000 روپیہ دینا ہے، تو اس کا جو وہ مال ہے جو اس کے پاس 1000 ہے، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے ہے، تو وہ قرض سے فارغ نہیں ہے، اس پر بھی زکوٰۃ نہیں ہے۔ یعنی پہلے آپ نے اپنا دیکھنا ہے کہ آیا میرے اوپر قرض کتنا ہے، پہلے قرض کی ادائیگی، پھر آپ کے اوپر زکوٰۃ، جو پھر آپ باقی مال کے آپ مالک ہوئے نا۔ تو اس کے بعد نصاب کا حاجت اصلیہ سے فارغ ہونا، یعنی حاجت اصلیہ کیا ہے کہ جو آپ کے پاس بھی سامان ہے جو آپ اون کر رہے ہیں، جتنی آپ کی سیونگز ہیں، وہ حاجت اصلیہ سے ان کو ادا کرنے کے بعد ہو۔ اب حاجت اصلیہ کیا ہے کہ آدمی کی زندگی بسر کرنے میں جن چیزوں کی ضرورت ہے، مثلاً اپنے رہنے کا مکان، سردیوں گرمیوں کے کپڑے، گھریلو سامان، کھانے پینے کے برتن، چارپائیاں، کرسیاں، میز، چولہے، پنکھے وغیرہ، ان مالوں پہ زکوٰۃ نہیں ہے، کیونکہ یہ سب مال و سامان حاجت اصلیہ سے فارغ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی سیونگز ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ بھائی میں نے اپنے بچوں کی فیس ادا کرنی ہے، میں نے گھر کے بل دینے ہیں، میں نے جو آپ کے ڈیلی روٹین کے خرچے ہیں، پہلے آپ نے وہ دیکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا نصاب چیک کرنا ہے کہ اب میرے پاس جو سیونگز بچ رہی ہیں، جو پیسے بچ رہے ہیں، جو جن کا میں مالک ہوں، جو میری کسٹڈی میں ہے، وہ آیا اتنی ہیں کہ ان سے میں 52.5 تولے چاندی خرید سکتا ہوں، پھر آپ صاحب نصاب ہے، پھر آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے۔ اب پھر مال تجارت، یا کوئی کہ مال تجارت کا کوئی مالک ہے، یا کسی کے پاس جانور تھے جو اس نے چھوڑے ہوئے ہیں چرنے کے لیے، تو یہ جو ہے اس کا مال جو ہے وہ بڑھنے والا ہے۔ سونا چاندی جو ہیں وہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کہ ان سے چیزیں خریدی جائیں اور بیچی جائیں، یا تاکہ ان سے نفع ہو اور یہ بڑھتے رہیں۔ سونا چاندی جس حال میں بھی ہوگا، زیور کی شکل میں ہو یا دفن ہو، ہر حال میں ان پر زکوٰۃ نکالنی ضروری ہے۔ اب سونے کا نصاب آپ کو کلیئر کر دیا 7.5 تولے، چاندی کا نصاب بھی کلیئر کر دیا 52.5 تولے، ٹھیک ہے۔ اور پھر مال نصاب پر 1 سال گزر جانا، یعنی نصاب پورے ہوتے ہی زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی، بلکہ 1 سال تک وہ نصاب ملک میں باقی رہے، تو سارا سال پورا ہونے کے بعد اس پر زکوٰۃ نکالنی ہے۔ جیسے کہ آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ میرے پاس مال آیا ہے، میں نے سونا خریدا ہے یا چاندی خریدی ہے، یا میرے پاس جو مال آ رہا ہے اس کے اوپر مجھے 1 سال گزر گیا ہو، تب آپ کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ تو یہ جو کچھ چیزیں تھیں، یہ تھیں میں نے آپ کو بتائیں کہ زکوٰۃ کن پر فرض ہے، کس پر فرض نہیں ہے۔ اب کچھ عورتیں جو ہیں وہ زیورات کی مالک ہوتی ہیں، چاہے انہیں وہ میکا سے اپنے ملا ہو یا شوہر نے انہیں دلایا ہو، تو ان کے اوپر زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ جن زیورات کا مالک مرد ہو، یعنی عورت کو صرف پہننے کے لیے دے تو مالک نہیں بنایا، تو ان زیورات کی زکوٰۃ مرد کے ذمہ ہے، عورت کے ذمہ نہیں ہے، کیونکہ وہ عورت جو ہے وہ ان زیورات کی مالک نہیں ہے، جو میں آپ کے ساتھ پہلے ڈسکس کر چکی ہوں۔ تو اس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ آیا مجھ پہ زکوٰۃ فرض ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی۔ اور اسی طرح تجارتی جو مال ہوتا ہے اس کی بھی قیمت لگائی جائے، پھر اگر اس سے سونے یا چاندی کا نصاب پورا ہو تو اس کے حساب سے زکوٰۃ نکالی جائے گی۔ اب اگر کسی کے پاس سونا چاندی نہیں ہے، صرف مال تجارت ہے، ٹھیک ہے، تو مطلب صرف پیسے ہیں، اور پیسے اتنے ہیں کہ ان سے کم 52.5 تولے چاندی خریدی جا سکتی ہے، تو وہ شخص صاحب نصاب ہے، اس کو اپنے ان پیسوں پر زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ 2.5% زکوٰۃ نکالی جاتی ہے، اور یہ زکوٰۃ جو ہوتی ہے وہ ہر چیز کا 40واں حصہ بنتی ہے۔ یہ بہت ہی زیادہ کم ہے، بس یہ اس لیے بھی اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے کہ تاکہ انسان بخیل نہ ہو، اور ہمارا جو سوسائٹی ہے اس کے اندر مدد کا جذبہ باقی رہے، تو اس چیز سے گھبرانا ہرگز نہیں ہے۔ زکوٰۃ جو ہے وہ آپ کے مال کو پاکیزہ کرتا ہے، اور جتنا اس کو روکا جاتا ہے لوگ ادا نہیں کرتے تو وہ اپنا ہی نقصان کرتے ہیں۔ قیامت والے دن یہی جو زکوٰۃ انہوں نے ادا نہیں کی ہوگی، یہی ان کے گلوں میں وبال بن جائیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو جن پر زکوٰۃ فرض ہے ان کو بوقت زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن لوگوں نے زکوٰۃ ادا کر دی ہے یا کرنی ہے ان کی زکوٰۃ کو قبول و منظور فرمائے، آمین۔